बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मैं आपका दोस्त अंसार है। लंदन से आपको पता है जंग लड़ने के लिए नलका हाउस में मैं कई दफा आपकी तरफ फिर आ चुका हूँ। मेरे दोस्त, बड़े प्यारे दोस्त हैं करीब में, इनका भी अपना चैनल है, मेरा भी चैनल है। तो हम अपने चैनल का हमने इश्तराक किया था। मैं इनके पास मिलने के लिए आऊँ तो कैमरा मैन अगर आपको दिखाए कि खाना शुक्र है बेहतरीन खाना सेट करके मैंने रखा हुआ है, सोचा आपके साथ शेयर आपको दिखाते हैं कि हम क्या। तो इधर जाएंगे, ये दिखाएगा ये क्या हुआ। ये देखें, अब राइस भी है और बहुत कुछ आ रहा है अभी, और ये इसके अंदर भी बहुत कुछ है। पर दुआ करें पाकिस्तान के लिए, फैमिली रहे सही, हर चीज सही रहे इंशाल्लाह ताला। आपके साथ आपसे खाना हमने खा लिया, अल्लाह का शुक्र है। अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं, अल्लाह के सब खाना पेट भर के दे इसी तरह। अब चूंकि पता है आपको कि जंग, इंडिया से जंग निसार जुएद के साथ, ऐसे मैंने मजाक से कहता हूँ जंग कोई अच्छी बात है, जंग कोई बेरोजगारी हो, लेकिन जब जंग किसी पे मसलत कर दी जाती है तो उसके लिए लड़ने की हमने खाना खा के फारा हो गए हबीब भाई से मैं चंद सवाल करें तो नहीं तो चलो आप भी मेरे साथ हो। मेरे को क्वेश्चन पूछते हैं हबीब भाई से। हबीब भाई, आप हमें ये बताएं कि ये जो जंग आपके हिसाब से लग चुकी है, पहले तो कुछ लोग कहते हैं कि जंग लगेगी क्या नहीं लगेगी, हालांकि लोगों का नजरिए जब से आजाद हुए हैं, तब से जंग रहा है। कभी हम अफगानिस्तान के साइड से लड़ते हैं, कभी किस साइड से लड़ते हैं, इंडिया से तो मुसलसल जलती रहती है। अब तो सरहदों के आर पार गोले और ड्रोन आ जा रहे हैं। इसका जो खात्मा है, आपका क्या ज़हन है, किधर होगा, कैसे होगा? देखिए जी, सबसे पहली बात तो ये है कि आपने ये सवाल मुझसे किया है कि जंग शुरू हुई है या नहीं हुई, ये जंग है ये होनी है या नहीं होनी है। इसका मैं जवाब आपको ये ऐसे देता हूँ कि इस वक्त जो हमारी सियासी सूरत हाल है ना, उसमें सबसे ज्यादा फौज पे हिट की जा रही है कि फौज बैठी है, ये सालों साल से बैठी है, ये सियासत में फजूल आके इंटरफेयर करती है, सियासतदानों को आजाद नहीं करती, इनका कंट्रोल है मुल्क पे। मुझे आप ये इस बात का जवाब दें, जब दुश्मन आपके दरवाजे पे निकला है, जी दुश्मन आपके दरवाजे पे बैठा हो और उस दिन से बैठा है जिस दिन से आपने उनसे आज़ादी हासिल की है, और वो इसी ताक में है, तो हमारी जो पाक फौज है वो इसका बनाने का मकसद भी यही था, क्योंकि भारत ये चाहता था कि जब ये आज़ाद हो गए ये वापस आएंगे, अगर नहीं आए तो हम इनको वैसे खत्म कर देंगे। सही है। वो हमारे दुश्मन है। हमारी फौज इसलिए ये कायम है, इससे इसीलिए इतना जो ज्यादा ना जोर दिया जा रहा है। अब पाक आर्मी को ले रहे हैं आप, जंग होनी है या नहीं होनी। जी जंग तो हमारी 1947 से आज तक हो ही है। मुझे हालत जंग में। हालत जंग में 1947 से लेके आज तक हम हालत जंग से जंग में। ठीक है। थोड़े सा हालात हमारे ठीक होते हैं, फलां मुल्क से खबर आ रही होती है कि आज आप तैयार हो जाएं, आज इंडिया आप पे हमला करने वाला है। जी कभी आपको उधर से कोई कॉल आ रही है कि आप बादशाह आपने इसको क्यों बना दिया, उसको बनाए। कहीं ना कहीं हमारी हुकूमत में बाहर की ताकतें इन्वॉल्व रहती है। हमारे इस मुल्क में बाहर की ताकतें इन्वॉल्व रहती हैं। जी सही है। जब वो ताकतें इन्वॉल्व हैं तो मुझे आप ये बताएं कि हमारी अगर पाक आर्मी ना होती तो ये ताकतें तो हमें कब की खा जाती। जबरदस्त। आज भी हम वही जंग लड़ रहे हैं। आप देख रहे हैं अब जो इंडिया हमले कर रहा है, इसकी आप सारी सूरत का जायजा ले लें। जो इसराइल के लिए आए हैं ऊपर से ड्रोन, ये इसराइल के हैं। जी बिल्कुल ऐसे। ऐसे ना जुड़े रहे। अब इसराइल आप लाख कह दे कि मैं इसमें शामिल नहीं हूँ, और वो जो राफेल है, हाँ वो फ्रांस का है। वो फ्रांस का है, ठीक है, और इनकी बैक पे इसराइल है, वो इसलिए जो अमेरिका इसराइल है। अमेरिका के बगैर निकलता नहीं है। फिर आप फौज को कैसे कह देंगे ये आराम से बैठ के सुकून से बैठ के। बिल्कुल ठीक है। क्योंकि हमारे सियासतदान, मैं तारीख में आपको साबित कर देता हूँ बातों से कि तारीख में जितने भी हमारे सियासतदान हुए हैं, अगर इन पे हम लोग छोड़ देना, ये कब खत्म। अच्छा मुझे ये बताइए कि
یہ تو باتیں بڑی گہری ہوئی تاریخی باتیں جی ہمیں ایسے قوم ایسے پاکستانی قوم جی ہمیں کیا کرنا چاہیے اس وقت سچویشن بن چکی ہے اب یہ اپنے پاک آرمی کے ساتھ ہونا چاہیے ہمیں سیاسی طور پر اپنے آپ کو فراموش کرنا چاہیے ہمارے ملک کو سیاست کی ضرورت نہیں ہے ٹھیک ہے اگر وہ ان کی کٹ پچلی ہوتا وہ ان سے ہمارے لیے کام لے لیں ابھی بھی میں آپ سے وہ کوشچن پوچھ رہا ہوں وہ سوالات کر رہا ہوں مختصر جو بہت لمبے جڑے رہی جیسے میں نے آپ کو پوچھا کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے اب میرا سیکنڈ کوشچن بھی یہی ہے کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے لیکن ہم سے مراد وہ لوگ ہیں جو پاکستان سے باہر ہے اوورسیز پاکستان اوورسیز ان کو کیا کرنا چاہیے ان کے بارے میں تو ہم نہیں کہہ سکتے ہیں کہ یہ اصل گھر تو ان کا نہیں ہے جی ان کو اپنے یہاں پہ پاک آرمی کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے ان کی آواز بننا چاہیے سیاست سے ہٹ کے وہ بات کریں ویری گڈ اب یہ بتائیں کہ جو لوگ پاکستان کے اداروں کے پاکستان کے ہر چیز میں پہنچتے ہیں ہاں ان کا کیا علاج ہونا چاہیے یہ کہ اگر یہ تو ہمارے قول بھی ہے کہ حالت جنگ میں کوئی بھی آدمی اگر پاک اپنے پاک بات سے خلاف بات کرتا ہوتا اور غدار کو دشمن سے پہلے غدار کو دشمن سے پہلے ٹھیک ہے اب میں آپ سے اگر یہ پوچھوں کہ اس پاکستان کا یہ جو شہر ہے جو نظر آ رہا ہے نا چاہتے ہیں کہ لمبا ٹائم اس کو جنگ میں سیٹے اس کے قومی انہوں نے پہلے ایک اپنی حکومت لا کے کمزور کی ہوئی ہے یہ چاہتے ہیں کہ لمبا ٹائم ہم جنگ کے اندر رہے ہماری اکانومی اور نیچے چلی جائے کیونکہ اکانومی سب سے پہلے کر دی جائے تو پاکستان کا بھی جو خواب ہے کہ واقع دنیا کی ایک ہی نیوکلیر پاور ہے پوری دنیا میں مسلم نیوکلیر پاور اس کا یہ کنٹرول لے لیں اور اس کو ڈی ویپنائز کر تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ پاکستان اتنی طاقت ہے پاکستان کتنی پسندی ہے کہ سروائیو کر لے گا کرے گا بالکل اچھا آپ یہ جو ابھی آپ بات کر رہے ہیں یہ مذہبی طور پہ اسٹرونگ ہو کے کہہ رہے ہیں یا مذہبی طور پہ مذہبی طور پہ کہہ رہا ٹھیک ہے ہوں جمہوری طور پہ نہیں جمہوریت میں تو ہم پیچھے جا رہے ہیں پیچھے جا رہے ہیں جی جمہوریت میں تو ہمیں نقصان ہے جی جی لیکن جمہوریت جو ہے نا جی جی اس میں جو جمہوری ملک ہے جی وہی فائدہ اٹھاتے ہیں ہمارے بادشاہ سے ہمارے وزیر اعظم ہو گیا وزیر اعلیٰ ہو گیا حکومتیں بن گئی اگر ہماری فوج پیچھے رہ جاتی ہے جیسے انڈیا کا حال آ رہا ہے آپ انڈیا کا جا کر دیکھیں نا وہاں کے کا موازنہ کریں ہمارے کرنل کے ساتھ آپ کو پتہ چل جائے گا وہ میں پروگرام میں دیکھ رہا تھا وہ بندہ کہہ رہا تھا جیسا وہ ایک جنرل گورو آ رہی ہے وہ ایک لڑکی کہہ رہی تھی کہ اس طرح کے جو ہمارے جو میجر ہے نا ان کے بیٹ مین ہوتے ہیں بیٹ مین ہوتے ہیں اور صحیح کہہ رہے ہیں ہاں بالکل ایسے اور یہ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے ہمارا میجر کھڑا ہو تو کیا شان ہوتی ہے اس کی تو انڈیا اس وقت آپ کو مضبوط میں نظر آ رہا ہے کیوں نظر آ رہا ہے اس کی وجہ یہ ہے اس سے پیسے نہیں خرچ کیے صرف پیسے نہیں خرچ کیے اور ساری اپنا پوری دنیا وہاں پہ کاروبار کر رہی ہے اب ابھی میں دیکھ رہے ہیں میں پاکستان آیا ہوں وہ دوستوں سے مل رہا ہوں اور آپ سے ملا ہوں آپ سے ملنے کا اتنا زیادہ شوق تھا کہ میں بتا نہیں سکتا ہم یہاں بیٹھے ہیں آپ کی دعوت دینے کا بلانے کا بیٹھنے کا بہت بہت شکریہ اور مجھے ٹائم دے یہ جو آپ نے پیارا سے انتظار کیا ہے میرے خیال میں مختصر اور بہت سے پیارا انتظار کیا آپ نے بس میں یہ گزارش کروں گا کہ ڈسپلن میں پاس لے ہوں چلا بھی جاؤں کیونکہ یہ اب انٹرنیٹ کا دور ہے ٹیکنالوجی کا دور ہے تو اپنے جتنے جنگ لگی ہے جیسے میں اکثر کہتا ہوں کہ انڈیا سے جنگ مثال میں اس میں آپ بھی حصہ ڈالتے رہے یہ میں آپ سے وعدہ دے رہا ہوں دوستوں دو میں یاد رکھیے گا چینل کو سبسکرائب کیجیے گا لائک کیجیے گا شیئر کیجیے گا اللہ حافظ